अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं उम्मीद करता हूँ कि आप खैरियत से होंगे। मैं हूँ आपका अपना मुस्तफ़ा अहमद खान। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल लाइफ एंड व्लॉग विद अयूब। नाज़रीन, उरूज के बाद ज़वाल क्यों आता है? हर बंदा शोहरत, दौलत और ताकत चाहता है, लेकिन तुमने कभी सोचा है कि हर उरूज के बाद ज़वाल क्यों आता है? तुमने कभी सोचा है ऐसे कि जब बंदा उरूज में होता है फिर ज़वाल में कैसे आ जाता है? तो आज का व्लॉग है हमारा कि उरूज से ज़वाल कैसे आता है और क्यों आता है। उरूज होता है हर बंदे के पास। जब बंदे के पास उरूज होता है तो इसका मतलब ये नहीं है कि आपको अवाम पहचाने। इसका मतलब ये है कि आप अपने खुदा को ना भूलें, आप अल्लाह ताला को ना भूलें, हर वक्त अल्लाह पाक को याद रखें। उरूज का मतलब ये है कि आप हर वक्त अल्लाह पाक को याद रखें। और ज़वाल क्यों आता है? उरूज में ज़वाल क्यों आता है? क्योंकि आप अपने खुदा को भूल जाते हैं, अपने रब को भूल जाते हैं। ना नमाज पढ़ते हैं, ना कुछ। हम नमाज नहीं पढ़ते, हम अपने रब को भूल जाते हैं। सीधी सी बात। हमें सिर्फ ये मतलब कि होती है परेशानी कि हमें यार ये बंदा मुझसे इतनी मोहब्बत करे, मेरे इतने पीछे पीछे भागे कि जैसे मेरा गुलाम हो। हम ऐसे चाहते हैं कि सारे बंदे मेरे पीछे हों, मेरे नीचे हों, मेरे सारे मतलब के नौकर की तरह हो, मुलाजिम। जब पैसा आता है हमारे पास हम ऐसे ही करते हैं, अपने खुदा को भूल जाते हैं कि हमें किसने बनाया है, हमें पैदा किसने किया है, और हम किसकी नाफरमानी कर रहे हैं। जब आप अल्लाह पाक की नाफरमानी करेंगे तो आपके उरूज में ज़वाल तो आना ही आना है, क्योंकि आप तो अल्लाह पाक को भूल ही जाते हैं ना। तो फिर आपको भी अल्लाह पाक ने, बाहर सी बात है कि भूलना है, फिर तो अल्लाह पाक भी आपको भूल जाता है। अल्लाह पाक कहता है जब ये मेरे पास आएगा, मुझसे माफ़ी मांगेगा, मैं माफ़ कर दूंगा। लेकिन अल्लाह पाक तो चाहता है, लेकिन बंदा खुद नहीं जाता माफ़ी मांगने के लिए। फिर कहता है यार मेरे काम में बरकत नहीं है, मेरे काम में तंगी है, परेशानी है, बहुत मुझे परेशानी है कि मेरा काम नहीं चल रहा, ऐसे मतलब वगैरह वगैरह सी बातें। लेकिन ऐसे मायूस नहीं होना चाहिए अल्लाह पाक से, ऐसे मायूस नहीं होना चाहिए, क्योंकि आपका कारोबार आपके भूलने की वजह से है, क्योंकि आप अल्लाह ताला को भूल गए हैं। इसलिए आपका कारोबार, जब आप तवीज़ लेने जाते हैं तो कोई मतलब कि किसी पीर के बाद या पास या किसी मौलाना साहब के पास जाते हैं आप, तो वो पीर या मौलाना साहब जो मतलब के लोकल पीर होते हैं, उनके पास अच्छे तो गुजर गए हैं ना, जो तक मतलब कि ऊंची हस्ती थी वो तो गुजर गए हैं। अब जो मतलब के पीर हैं उनके पास जाते हैं। मुझे एक बात का पता नहीं है यार, आपको वो कुरान मजीद के अल्फाज लिख कर देते हैं, तावीज़ में लिख कर देते हैं, वो आपको पढ़ने को क्यों नहीं कहते कि आप कुरान मजीद की तिलावत किया करें, आप नमाज कुरान पढ़ा करें, आपके कामों में बरकत आएगी? ऐसा क्यों नहीं कहते? ऐसे कहे ना वो, फिर वो ऐसा क्यों नहीं कहते? वो तो कुरान के अल्फाज तो लिख देते हैं तावीज़ के अंदर, वही अल्फाज उन्हें पढ़ने को कह दे। हर कोई अपने हुनर को छुपाता है। आपके सामने रखी है आपकी किताब, अल्लाह पाक की किताब। अल्लाह पाक ने फरमाया इसको पढ़ो, घर में रखी हुई है एक साइड पे, किसी बॉक्स में रखी हुई है बस। वो आप सिर्फ उठाने में आपको तकलीफ होती है और पढ़ने में, सुबह उठने में ही आपको हमें तकलीफ होती है, हमें पढ़ने में उसे तकलीफ होती है। फिर ज़वाल तो आता ही है।
پھر ہم بھاگ رہے ہوتے ہیں ادھر ادھر مولویوں کے پاس، پیروں کے پاس، کہ ہمیں ہمارے کام میں برکت نہیں ہے، ہمارے گھر میں برکت نہیں ہے، آپ کوئی کتاب دیکھیں، ہمیں کوئی تعویذ بنا دیں۔ یار وہ تعویذ بناتے ہیں، میں کہتا ہوں یار اس کے تعویذ مطلب کہ ہوتے ہیں، سچی میں ہوتے ہیں، وہ لگتی ہے بات، قرآن پاک کے الفاظ بھی ہوتے ہیں، لیکن انہیں ایک یہ بھی معلومات مل جانی چاہیے کہ جو انسان آپ کے پاس تعویذ لینے آتا ہے، آپ اسے تعویذ بھی بنا دیں، کوئی بات نہیں، ویسے بھی وہ آپ مفت میں دیتے ہیں، کون سا پیسے لیتے ہیں، پیسوں کی بات تو ہے بھی نہیں۔ تو آپ اسے یہ بھی نصیحت کریں کہ نماز پڑھتے ہیں آپ، اس سے پوچھیں کہ آپ نماز بھی پڑھتے ہیں۔ جب وہ بندہ کہے یار میں نماز نہیں پڑھتا، تو آپ اسے کہیں یار 5 وقت کی نماز پڑھو گے تو تمہارے گھر میں برکت آئے گی، ایسے تو نہیں آئے گی۔ نمازیں پڑھو گے تو تمہارے گھر میں برکت آئے گی، ورنہ ایسے کیسے آ جاتی ہے برکت؟ جب تم نے اللہ پاک کو ہی ناراض کیا ہوا ہے، اللہ پاک کو راضی نہیں کیا ہوا، اللہ پاک کو راضی کرو گے تو تمہارے گھر میں برکت آئے گی۔ جو گناہ کیا ہے اس کا استغفار کرو، توبہ کرو اللہ پاک سے کہ یا اللہ اب ہم گناہ نہیں کریں گے، ہماری توبہ، سچے دل سے توبہ کرو، سچے دل سے توبہ کرو گے تو تمہیں اللہ پاک معاف فرما دے گا۔ اور 5 وقت کی نماز پڑھو گے، اگر قرآن مجید پڑھو گے، نمازیں پڑھو گے، تو تمہیں زوال کبھی بھی نہیں آئے گا، ہر وقت آپ کا عروج ہی چلتا رہے گا، اور آپ زندگی بھی خوشی سے گزاریں گے۔ اور زندگی جب خوشی سے گزرے گی تو گھر میں ساری چیزیں خوشی پہ گزرے گی۔ تو میں امید کرتا ہوں کہ آپ نمازیں پڑھیں گے، قرآن پاک پڑھیں گے اور اللہ پاک کو راضی رکھیں گے، کیونکہ اللہ پاک کو جب ناراض ہوتا ہے نا اللہ پاک، تو پھر ہمارے پاس عروج نہیں ہوتا، پھر ہمارے پاس سکون نہیں ہوتا، پریشانی ہوتی ہے، زوال ہوتا ہے، پھر ہمارے پاس خوشی نہیں ہوتی، غم ہوتے ہیں۔ آپ اللہ پاک کو راضی رکھا کریں ہر ٹائم۔ میری یہی دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سے ہر وقت راضی رہے، اللہ پاک ہم سے کبھی ناراض ہی نہ ہو، اور اللہ پاک ہمیں ہمارے جتنے بھی گناہ ہیں وہ معاف فرما دے، آمین۔ تو میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آیا ہوگا، تو فٹافٹ سے آپ میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور میری ویڈیو کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، شیئر کریں، اور کمنٹ میں اپنے رائے کا اظہار ضرور دیں۔ شکریہ۔